बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। कोई सोच नहीं सकता था कि अचानक ये मुलाकात हो जाएगी। जिस तरह के हालात बने हुए थे, जिस तरह के बयानात आ रहे थे, जो तज्ज़िये दिए जा रहे थे, उसमें दूर दूर तक इसका कोई इम्कान नहीं था, क्योंकि गवर्नर राज की बातें हो रही थीं। और ऐसे लोग जो अंदर की खबर रखते हैं, या कहा जाता है कि जी इनको कुछ कहा जाता है तभी आकर मीडिया में इस तरह की बात करते हैं, वो लोग कह रहे थे जी गवर्नर राज लग रहा है, इमरजेंसी हो रही है, इमरजेंसी लगने लगी है। लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि इस मुलाकात के बाद भी क्या इमरजेंसी लगेगी या चीज़ें दूसरी तरफ जाएंगी, क्योंकि ये बात कही जा चुकी है बारहा। कप्तान की तरफ से, जेल में बैठे कप्तान की तरफ से, तहरीक इंसाफ के कप्तान कहते हैं कि फ़ौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ कभी बात नहीं कर सकता, और उनकी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ हैं। हुआ क्या है? हुआ ये है जनाब, ब्रेकिंग न्यूज़, और बड़ी ख़बर यह है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, जो बहुत ज़्यादा हॉक समझे जा रहे हैं, सख्त समझे जा रहे हैं, उन्होंने एक बड़ी मुलाकात की है। कोर कमांडर पेशावर की सुहेल अफरीदी से 1-on-1 मुलाकात, कोई और नहीं है, 1-on-1 अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत हुई है। इससे पहले भी आपको याद होगा कि जब अली बिन गंडापुर बने थे वज़ीर आला, तो काबीना समेत उन्होंने मुलाकात की थी इसी तरह से कोर कमांडर से पेशावर के, और उसमें फिर बहुत सी बातें निकली थी कि जी काबीना बनते ही उधर गए, उनकी मुलाकात हुई। लेकिन ये मुलाकात है 1-on-1, इसमें काबीना बनी ही नहीं है और कोई और नहीं है साथ, कोई चीफ सेक्रेटरी या दीगर रहनुमाओं में कोई जुनैद अकबर हों, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हों, स्पीकर साहब हों, कोई भी और नहीं है। 1-on-1 मुलाकात है। कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी से 1-on-1 मुलाकात हुई है, जिसमें अमन व अमान की सूरत हाल पर बातचीत हुई। ज़राए के मुताबिक कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी और सुहेल अफरीदी की मुलाकात वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में जुम्मे के दिन हुई है। ये भी बहुत दिलचस्प है कि ये कोर कमांडर हाउस में या वहाँ ऑफिस में नहीं हुई, बल्कि कहाँ हुई है? वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में। और ये मुलाकात भी हुई है जी जुम्मे के दिन। ज़राए का कहना है कि मुलाकात में सूबे में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल पर बातचीत की गई और सूबे में दहशतगर्दी से निपटने के हवाले से इक़दामात भी ज़ेर गौर आए। ज़राए के मुताबिक कबायली अज़ला में तरक्याती मनसूबों के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आला का कहना है कि सूबे में क़याम अमन की कोशिशों में तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लिया जाए। दहशतगर्दी से निपटने के लिए मिल बैठ कर लाहेमल तैयार किया जाना ज़रूरी है। मुलाकात के अगले रोज़ वज़ीर आला ने एपेक्स कमेटी का इजलास भी तलब किया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये मुलाकात जुम्मे को हो रही है तो फिर उसके बाद लहजे में नरमी क्यों नहीं आई, बल्कि और ज़्यादा लहजा सख्त क्यों हो गया? अब इस खबर के मुताबिक तो मुलाकात हुई है जुम्मे के दिन और हुई है वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में। इसमें चूँकि अमन व अमान के हवाले से बात थी और दहशतगर्दी से किस तरह से निपटना है, इसमें यह बात हुई है। तो अगर ये जुम्मे के दिन हुई है तो उसके बाद भी जलसा हुआ है, तो उसमें तो ज़ुबान और ज़्यादा सुहेल अफरीदी की सख्त होती चली गई है। तो इस पर अब देखना होगा कि चीज़ें आगे किस तरह बढ़ेंगी। शेर अफजल मरवत, जो अभी तक किसी और पार्टी में नहीं गए मगर तहरीक इंसाफ से राहें जुदा ज़रूर कर चुके हैं और शिकवे शिकायत सबसे ज़्यादा इनको हैं। एक वक्त में कहा जा रहा था ये सबसे पॉपुलर लीडर बनकर उभरे हैं जिन लोगों ने ज्वाइन किया है तहरीक इंसाफ को, उनमें। तो अब आप ये देखिए कि वही शेर अफजल मरवत कहते हैं हो सकता है 1-1.5 महीने में खैबर पख्तूनख्वा में इमरजेंसी नाफिज हो जाए। ये बात हो रही है, आइन के आर्टिकल का सहारा लिया जा सकता है जी काबीना नहीं बनी और अमन व अमान की सूरत हाल ऐसी हो गई तो इसलिए इमरजेंसी लगाई जा रही है, सदर के पास इख्तियार है। तो क्या और हालात ख़राब होंगे फिर इससे? 3.5 साल में तो हमने ये देखा है, अदम इस्तेहकाम जितना बढ़ता चला गया है, मईशत का भट्टा बैठ गया है। तो मौजूदा सेटअप, मौजूदा हुकूमत कहीं भी कुछ भी कर सकती है। ये अपने इक़्तिदार बचाने के लिए कहीं भी जा सकते हैं, किसी भी हद तक गिर सकते हैं। यही मिसाल देख लीजिए कि आज पीपल्स पार्टी और नून लीग इकट्ठे हो गए हैं पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म लाने के लिए, और जिसको इन दोनों ने मिलकर वोट दिया था आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म अनवारुल हक को, उसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाने के लिए दोनों इकट्ठे हो गए हैं और सारा कुछ उस पर डाल दिया है। ये सोचने की बात है कि जब भी इस तरह की क्राइसिस सिचुएशन आएगी तो ये लोग क्या करेंगे। भी जिस तरह से कश्मीर के लोग निकले थे, कौमी यकजहती अवामी यकजहती कमेटी के लोग निकले थे, उसके बाद आप देखिए कि इन्होंने क्या किया है, अपने ही लोगों को मारना शुरू कर दिया। अपना ही वज़ीर आज़म लाए थे और उसके बाद क्या किया, सारा कुछ उस पर डाल रहे हैं। तो अगर पाकिस्तान में लोग इस तरह निकल आए तो आप देखिएगा ये दौड़ेंगे, भागेंगे, एक दूसरे पर ये लगाएंगे सारी तोहमतें, इल्ज़ामात कि इसकी वजह से उसकी वजह से हुआ। कोई अपने ऊपर ज़िम्मा नहीं लेगा। जिस तरह आप मईशत का देख लीजिए, पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारी वजह से, नहीं सारा कुछ नून लीग का है।
نون لیگ کے لوگ کہیں گے جی اوہ یہ تو جناب جس طرح سے محسن نقوی صاحب ہیں اسی طرح سے وزیر خزانہ اورنگزیب ہیں، ہمارا تو لینا تو کچھ نہیں، نجی محفلوں میں اس طرح کی گفتگو کریں گے، نہیں ہمارا تھوڑی ہے، ہمارے پاس جتنا اختیار ہے اس کا پوچھ لیں، اس طرح کی گفتگو کریں گے۔ تو ابھی بھی یہ ایمرجنسی لگانے کی، گورنر راج لگانے کی بات ہو رہی ہے، مگر ایک بات طے ہے کہ مریم نواز صاحبہ اربوں روپیہ لگاتی ہیں، اربوں روپیہ اپنی اشتہار بازی پر لگاتی ہیں، سارے چینلز کو اشتہار دیتی ہیں، جہاں میں جا رہی ہوں اس کو آپ نے کٹ کرنا ہے، سب کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے، کوئی چینل مس نہیں کرے گا، مریم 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 ہر طرف۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اشتہاروں سے ریٹنگ نہیں آ سکتی، تو گفتگو کرنے کے لیے جتنے ٹاک شو ہوئے وہاں پر سہیل آفریدی چھایا ہوتا ہے۔ سہیل آفریدی نے یہ جملہ کہہ دیا، یہ زبان استعمال کر دی، اس کو نہیں چھوڑیں گے، اب دیکھیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کو تو جناب اب ایسی سختی کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کو بھول جائے گی تقریریں جلد سے، یہ کس طرح کی زبان استعمال کر رہا ہے، اس کو نہیں چھوڑیں گے، اب تو ملاقات ہی نہیں ہو سکتی، ایسی کی تیسی بدماشی کر رہا ہے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اس طرح کے تجزیے آ رہے ہیں، ڈسکشن وہی ہو رہی ہے۔ بیانیہ بنانا ہے تو سہیل آفریدی کے خلاف بنانا ہے، وہ دیکھیں اس نے کیا کر دیا۔ تو جیل میں بیٹھا قائد ان کا، وہ تو چھوڑیے نا، وہاں تو بات یہ ہے کہ وہ تو جیل میں ہے، باہر وہ کسی کھلاڑی کو میدان میں اتارتا ہے تو ڈسکشن ساری اسی کے ارد گرد گھومتی ہے، اس نے کیا کر دیا کیا نہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جس طرح حبیب اکرم صاحب نے کہا کہ 2022 9 اپریل خبر وہیں سے ہے آج تک، جب عمران خان کی حکومت کو نکالا گیا تھا، اس سے آگے ہمارا میڈیا جرنلزم خبریں جا ہی نہیں سکیں، اسی کے ارد گرد سارا کچھ چل رہا ہے۔ تو بات درست ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے، ایک اور بڑی حیران کن خبر ہے کہ غزہ میں فوج بھیجنے سے متعلق سوال پر وزارت خارجہ جواب دے گی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہہ رہے ہیں کہ غزہ میں فوج پاکستانی جائے گی نہیں جائے گی، یہ وزارت خارجہ سے پوچھیں، وزارت اطلاعات سے نہ پوچھیں، ہم سے نہ پوچھیں۔ جبکہ اسرائیل کہہ رہا ہے کہ ترکی کی فوج نہیں ہمیں چاہیے، ترکی کی فوج نہ ہے یہاں پر۔ ابھی پاکستان کی فوج کے بارے میں اسرائیل اخبار کہہ رہا ہے کہ ان کی کابینہ یا ان کے پارلیمنٹرین کو بتایا گیا جی پاکستانی فوج بھی ہو سکتی ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ اسرائیل اس پر بھی اعتراض کرتے کہ جی پاکستانی فوج بھی نہیں ہمیں چاہیے، دیکھتے ہیں اس بارے میں کیا ہوتا ہے۔ اور جی بی بی سی لکھ رہا ہے، بی بی سی، جمود کا شکار برآمدات، ڈوبتی صنعتیں اور بے روزگاری، شہباز شریف کے دور اقتدار میں پاکستانی معاشی ترقی کیوں نہیں ہو رہی، کیوں ترقی نہیں ملک کر پا رہا؟ اس لیے کہ ان کا فوکس ہی اس طرف نہیں ہے، عوام نہیں ہے۔ یہ فارم 47 ہے، یہاں سب ہے کہ جی تحریک انصاف کو نیچے کیسے لگانا ہے، خان بہار نہ آ جائے، سارا فوکس اس طرف ہے۔ الجزیرہ لکھ رہا ہے، میں نے بی بی سی کا آپ کو بتایا، اب اور سنیے الجزیرہ کیا لکھ رہا ہے۔ انلیس اسلام آباد can confront governance failures, regional inequalities and political mistrust, foreign policy gains will remain fragile. No deal can substitute for a stable social contract within Pakistan itself. آپ جو مرضی کر لیں، الجزیرہ لکھ رہا ہے، آپ جتنے مرضی باہر کے دورے کر لیں، باہر کی دنیا کو جتنا مرضی خوش کر لیں، امریکہ کو، جس ملک کو خوش کرنا ہے آپ کرتے رہیں، جب تک آپ کے ملک میں لوگوں کا اعتماد نہیں ہوگا اور یہ جو تفریق ہے یہ ختم نہیں ہوگی، ایک اسٹیبل سوشل کانٹریکٹ نہیں ہوگا کہ لوگوں کا اعتماد ہو، لوگوں کی طرف آپ کی توجہ، آپ بہتری لا ہی نہیں سکتے، کچھ کر لیں آپ۔ یہ الجزیرہ لکھ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں تباہی ہے۔ نئے ٹیکسز لگانے کی بات ہو رہی ہے۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر محمد رمضان بٹ نے 47 ارب کی اوور بلنگ کا اعتراف کیا ہے، صرف لیسکو میں یعنی لاہور ریجن میں 47 ارب روپے زیادہ بل آیا ہے، زیادہ لوگوں کو بل کی گیا۔ پتہ نہیں کس طرح لوگوں نے پیٹ کاٹ کے بل دیے ہوں گے، کیا کیا چیزیں بیچی ہوں گی، اور پتہ لگ رہا ہے کہ یہ تو اوور بلنگ کی گئی ہے، اتنی بجلی انہوں نے استعمال نہیں کی۔ اور کیا کیا ہے لیسکو کو؟ صرف 2.5 کروڑ 2 کروڑ 50 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا، 47 ارب روپے لوگوں سے لوٹ لیے ہیں اور 2 کروڑ 50 لاکھ کا ان کو جرمانہ صرف کیا گیا ہے۔ یہ حال ہے۔ مریم نواز صاحبہ کی سنیے، مرید کی آپریشن سیکورٹی خدشات، خوف اتنا زیادہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سیکورٹی سٹاف تبدیل، آئی جی پنجاب کے پی ایس او حمزہ امان اللہ نئے چیف سیکورٹی آفیسر تعینات ہو گئے ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے جاتی عمرہ اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں موجود تمام سٹاف کی سیکورٹی کلیئرنس شروع کی گئی تھی۔ مذہبی جماعت کے حوالے سے رجحان اور دیگر امور کو دیکھا جا رہا تھا کہ کس کا کس طرف رجحان ہے، کوئی انہوں نے پوسٹ تو نہیں کسی کی لگائی ہوئی، کچھ اس طرح کا تو نہیں کیا ہوا۔ یہ حال تھا جی، یہ صورتحال ان کی رہی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ خوف کس قدر ہے کہ پتہ نہیں کس وقت کیا ہو جائے، کہ کون کس طرح کا بندہ بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ اب ہم نے سٹیپس اس طرح کے لے لیے ہیں جس میں خطرات بڑھ گئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس میں یہ تو سوچا ہی نہیں جا رہا کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں، اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ بس سب کے خلاف کریک ڈاؤن، پکڑ دھکڑ وہی چل رہی ہے۔ ابھی تو علماء بھی اس پر پریشان ہیں کہ پتہ نہیں آگے کس کس کی باری آئے گی۔
اگر کسی کی نمبر گیم پوری ہے تو عدم اعتماد کیوں نہیں لاتے وزیر اعظم آزاد کشمیر؟ جناب آ رہی ہے، تسلی رکھیں، آپ کو لگ بتا جائے گا اور آپ کٹ پتلیاں بنیں اور اس طرح سے پیپلز پارٹی بھی، نون بھی سارے ساتھ ہوں اور آپ کہیں کہ جی سارے مل کر مجھے سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہاں کوئی اصول، کوئی نظریہ، کوئی اخلاقیات یہاں سیاست میں نہیں ہے، اس لیے کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔